अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक अजीबो गरीब वाकया लेकर आया हूँ। आपको सुनकर हैरत होगी, लेकिन ये वाकया क्या चीज की है कि अब्दुल्लाह नामी एक शख्स था, एक मुसलमान था। उसके नाक से एक कीड़ा गिरा और वो कीड़ा ऐसा था कि उसको आग में जलाया जाता था तो न आग में जलता था, उसको बड़े पत्थर से कूचा जाता था, मारा जाता था, लेकिन किसी भी तरीके से वो कीड़ा नहीं मरता था। तो पूरा वाकया जानने के लिए आप हजरात से गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा देखें और अच्छा लगे तो आगे शेयर करें, ताकि और मुसलमानों को अपने दीन की अहमियत और कदर मालूम हो। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब भी करें। दोस्तों, एक शख्स था मुसलमान जिसका नाम था अब्दुल्लाह। उसके नाक से एक अजीबो गरीब कीड़ा निकला, मगर वो कीड़ा को किसी तरीके से मारा जाता तो मरता नहीं था। यानी अगर उसको कीड़े को आग में डाला जाता तो जलता भी नहीं था। उस कीड़े को भारी पत्थर और भारी लोहे से कुचला जाता, फिर भी वो ऐसा रबड़ की तरह था कि फिर जिंदा हो जाता था। घर वाले, मोहल्ले वाले, शहर वाले सारे लोग परेशान हो गए कि आखिर इस शख्स के नाक से ये कैसा अजीबो गरीब कीड़ा निकला है कि वो किसी तरीके से नहीं मरता। तो उस शहर में रहने वाले जो सबसे बड़े तबीब, जो सबसे बड़े माहिर हकीम थे, माहिर डॉक्टर थे, वो अंग्रेज था। तो लोग उस लड़के को, उस अब्दुल्लाह नामी शख्स को उस बड़े डॉक्टर के पास ले गए जो अंग्रेज डॉक्टर था। तो अंग्रेज डॉक्टर ने जब उस कीड़े को देखा तो प्याली में थोड़ा सा पानी मंगाया और उस कीड़े को पानी में डाला। पानी में डालते ही वह कीड़ा फौरन मर गया। हालांकि घर वालों ने बहुत कोशिश की उस कीड़े को मारने की, मगर वह कीड़ा किसी भी तरीके से नहीं मर रहा था। इस बड़े डॉक्टर ने, अंग्रेज डॉक्टर ने उसको थोड़े से पानी में डाला, पानी पड़ते ही वह कीड़ा मर गया। वो अंग्रेज डॉक्टर कहता है कि अब्दुल्लाह, अगर तू नमाज पढ़ रहा होता, नमाज का पाबंद होता, तो ये कीड़ा तुम्हारे नाक में पैदा ही न होता। इसलिए कि मुसलमान जब वजू बनाता है तो सुन्नत तरीके से पहले दोनों हाथों को धुलता है, फिर उसके बाद मुंह की कुल्ली करता है, फिर 3 बार नाक में पानी डालता है। हम इन सुन्नतों को मामूली समझते हैं, मगर वो अंग्रेज डॉक्टर कहता है कि अब्दुल्लाह, अगर तू नमाज का पाबंद होता, अगर 5 वक्त नमाज तू पढ़ता, तो तुम वजू करते और नाक में पानी भी डालते, ये कीड़ा तुम्हारे नाक में पैदा ही न होता। अगर पैदा होता तो वो मर जाता। दोस्तों, हम जिन चीजों को मामूली समझते हैं, दर हकीकत वो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसमें बड़ी मसलहतें पैदा की है। इसी तरीके से एक वाकया और याद आ गया कि एक अंग्रेज बहुत बड़ा डॉक्टर, तबीब एक मस्जिद के सामने से गुजर रहा था तो देखा कि मुसलमान वजू कर रहे हैं। तो वो शख्स, वो तबीब देखकर, अंग्रेज डॉक्टर देखकर वहीं पे ठहर जाता है और देखने लगता है कि मुसलमान किस तरह से वजू बना रहे हैं। तो पहले मुसलमान अपने सुन्नत तरीके से वजू बनाते हैं। पहले हाथ धुलते हैं, कुल्ली करते हैं, नाक में पानी डालते हैं, 3 बार चेहरे को धुलते हैं, फिर उसके बाद हाथों को 3 बार धुलते हैं, सर का मसा करते हैं, गर्दन का मसा करते हैं, कानों का मसा करते हैं। वो डॉक्टर, वो तबीब देखकर अंग्रेज कहता है कि खुदा की कसम, जो मुसलमान नमाज का पाबंद होगा उसको कभी मस्तिष्क की बीमारी नहीं होगी। मस्तिष्क यानी जिसमें दिमाग खराब हो जाता है, आदमी का दिमाग काम नहीं करता। तो हकीम, वो डॉक्टर अंग्रेज बोलता है कि जो मुसलमान अपने हाथों से अपने गर्दन पे मसा करते हैं, इसका असर ऐसा होता है, एक नस गर्दन पे ऐसा होता है कि अगर 5 वक्त उस नस को पानी मिलता रहेगा, पानी की तरी मिल जाएगा, तो कभी भी मस्तिष्क और कभी भी दिमाग का मरीज नहीं हो सकता वो शख्स। सुभान अल्लाह। आप सोचे कि एक थोड़े से, एक मामूली से सुन्नत पर अल्लाह रब्बुल इज्जत का कितना बड़ा मसलहत छुपा हुआ है। वाकई में ये दीन बहुत ही बड़ा दीन है।
اللہ رب العزت نے ہم مسلمانوں کو جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جو دین دیا ہے، جو شریعت دیا ہے، وہ لاجواب ہے، وہ بے مثال ہے، وہ بے نظیر ہے، دنیا میں کوئی اس کا مثال نہیں مل سکتا۔ اور ایک ایک معمولی سنتوں میں بھی اللہ رب العزت نے اتنے فوائد رکھے ہیں کہ مسلمان اس فوائد تک پہنچ نہیں سکتا۔ ایک مسواک کرنے کی سنتیں 100 سے زیادہ ہے۔ آپ کو یقین نہیں ہوگا کہ مسواک کرنے سے دانت تو صاف ہوتا ہی ہے، اس کے ساتھ گلا بھی صاف ہوتا ہے، پیٹ بھی صاف ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے چھوٹا فائدہ یہ بتایا کہ مرتے وقت کلمہ نصیب ہوگا۔ سبحان اللہ، یعنی مرتے وقت کلمہ کا نصیب ہو جانا یہ کتنی بڑی بات ہے۔ شیطان اس وقت مرنے والے کے سرہانے آ کر کھڑا ہو جاتا ہے اور اس کو کلمہ نہیں پڑھنے دیتا، اس کو بہکاتا رہتا ہے کہ کسی طرح سے دنیا سے بے ایمانی کے ساتھ چلا جائے، ایمان کے ساتھ نہ جائے، ایمان سے خالی ہو کر دنیا سے جائے اور کلمہ نہ پڑھے۔ اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو مسلمان سنتوں پر عمل کرنے والا ہوگا، مسواک کرتا ہوگا، تو اس کو مرتے وقت کلمہ نصیب ہوگا۔ اس لیے ہم تمام مسلمانوں کو چھوٹی چھوٹی سنتوں پر عمل کرنا چاہیے۔ آپ نے صحابہ کرام کا وہ ایک عظیم واقعہ سنا ہوگا کہ صحابہ بہت دنوں سے ایک جنگ لڑ رہے تھے اور اس جنگ میں، اس جہاد میں فتح نصیب نہیں ہو رہا تھا۔ تو صحابہ نے مشورہ کیا کہ لگتا ہے کہ ہم مسلمانوں سے کوئی سنت چھوٹ رہا ہے، کوئی سنت ترک ہو رہا ہے، اس لیے ہم جنگ جیت نہیں رہے ہیں۔ تو صحابہ نے آپس میں مشورہ کیا کہ آخر وہ کون سا ایسا سنت ہے جو ہم سے چھوٹ رہا ہے۔ تو صحابہ آپس میں بتاتے ہیں کہ مسواک کی سنت چھوٹ رہی ہے، لہذا تمام مسلمان صبح جب اٹھتے ہیں فجر کی نماز کے وقت تو مسواک کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور جنگ کی نوعیت اس طرح تھی کہ دریا کے اس پار مسلمانوں کی فوج تھی اور دریا کے اس پار کافروں کی فوج تھی۔ جب کافر دیکھتے ہیں کہ مسلمان سارے کے سارے اٹھ کر صبح صبح اپنا دانت صاف کر رہے ہیں، لکڑیوں سے اپنے دانت کو چوک کر رہے ہیں، تو وہ سارے کہتے ہوئے بھاگ گئے، دیوان آمدند، دیوان آمدند، کہ دیو آ گئے، دیو آ گئے، آج یہ مسلمان ہم سب کو چیر پھاڑ کر کھا جائیں گے۔ لہذا وہ کافر، وہ مشرک میدان چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، آپ سوچیں کہ ایک چھوٹی سی سنت کا کتنا بڑا فائدہ ہوا کہ مسواک کرتے ہوئے دیکھ کر مسلمانوں کو کافر کے دل میں یہ دہشت، یہ ڈر پیدا ہو گیا کہ یہ مسلمان دیو بن گئے ہیں اور آج ہم لوگوں کی خیریت نہیں، آج مسلمان ہم سب کو کھا جائیں گے۔ تو دوستو، واقعی میں یہ دین کتنا عظیم دین ہے، اور دین میں ایک ہمارے شریعت میں جو چھوٹی چھوٹی سنتیں بیان کی گئی ہیں، چھوٹی چھوٹی مستحبات جو بیان کیے گئے ہیں، اس میں کتنے راز پوشیدہ ہیں، اس میں کتنے فوائد پوشیدہ ہیں، اس کو ہم سمجھ نہیں سکتے اور وہاں تک ہماری رسائی نہیں ہو سکتی۔ اس لیے اگر ہم وہاں تک ہماری رسائی ہو جائے اور مسلمان سنتوں کو، فوائد کو جاننے لگے، تو میں کہتا ہوں کہ کوئی مسلمان ایک سنت کو بھی چھوڑنا پسند نہیں کرے گا، ہر مسلمان ہر سنت پہ عمل کرنے والا بن جائے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا